लाइक करें हमारे वीडियो को। चलिए देखते हैं आज का वीडियो। नसीम साहब, अंदरूनी तौर पर जो अदम इस्तेहकाम है, जो चैलेंजेस हैं, इससे हमारे बैरूनी चैलेंजेस जो हैं वो इफेक्ट होते हैं। डेफिनेटली पाकिस्तान को अंदरूनी भी ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं और बैरूनी ख़तरात भी बहुत ज़्यादा। आप देख लें कि भारत का जो रवैया रहा है जब से मोदी की गवर्नमेंट, वो पाकिस्तान में भी एडवेंचरिज्म करने की कोशिश करता रहता है। वो जिस किस्म की हरकतें कर रहा है जंगजुआना, और वो हर वक्त फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की कोशिश में लगा रहता है, तो पाकिस्तान को डेफिनेटली अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का तो बहुत ज़्यादा इस वक्त सामना है। सब अभी भारत बाज फिर भी नहीं आया है। दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन में जो दो एहलकार उन पर तशद्दुद भी किया गया, मुल्क बदरी के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। ऐसी जब सिचुएशन सारी होती है तो फिर पाकिस्तान को मजीद क्या स्टांस लेना चाहिए कि आगे चीज़ें बढ़ सकें? ये चीज़ें वैसी ही चल रही हैं, इंटरनेशनल दुनिया भी उसी तरह से खामोश है। पाकिस्तान बारहा जाकर बात करते हैं, इमरान खान साहब बात करते हैं। पहले हमारे फॉरेन मिनिस्टर नहीं थे, अब तो खारजा महाज पर भी चीज़ें बहुत बेहतर चल रही हैं। पाकिस्तान को मजीद क्या करना चाहिए, और भारत का ये जो रवैया, इसके बाद पाकिस्तान का क्या स्टांस होना चाहिए? आप ये देखिए कि पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना से लड़ रही है और दुनिया में ये बात की जा रही है, तमाम सरबराह मुमलिकत यही कह रहे हैं कि हम सबको मिलजुल के इस वबा से जान छुड़ानी और हम सबको मिलजुल के काम करना चाहिए। मेरे ख्याल से भारत इस वक्त एक अकेला मुल्क है जो कोरोना को छोड़ के, तो कहीं वो चाइना के बॉर्डर पे पंगा ले रहा है, कहीं वो नेपाल के बॉर्डर पे हमला कर रहा है, या पाकिस्तान में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की चीज़ें सोच रहा है। तो मतलब वो अजीब सी मेंटेलिटी है उनकी। तो वो तो जो है वो इस वक्त बातचीत की तरफ आना ही नहीं चाहते। पाकिस्तान ने हमेशा, आप जब देखें कि पीटीआई की गवर्नमेंट आई, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी पहली तकरीर में कहा कि हम भारत की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं, अगर वो एक कदम हमारी तरफ बढ़ाएंगे तो हम दो कदम उनकी तरफ बढ़ाएंगे। तो पाकिस्तान तो हमेशा चाहता है कि अमन से रहा जाए ख़त्े में और इस गुर्बत से लड़ा जाए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बहुत दफ़ा कहा है मोदी साहब को कि आएँ हम इस ख़त्े में गुर्बत से मिल के लड़ें, लेकिन उनको ये बात समझ नहीं आ रही। अभी भी जैसे आपने सफारतकारों वाले वाक़े का जिक्र किया, तो ये वियना कन्वेंशन और यूएनओ की जो चार्टर है उसकी खिलाफ वर्जी है, सरासर खिलाफ वर्जी, कि आप दिन दहाड़े जो सफारतकार हैं उनको अगवा कर लेते हैं, उन पर तशद्दुद करते हैं, उनसे मर्ज़ी का बयान लेने की कोशिश करते हैं। तो बिल्कुल हमारे यहाँ पर वज़ारत ख़ारजा ने जो इंडियन नाज़िर उमूर है उनको तलब किया है और अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाया है। तो पाकिस्तान तो जो दुनिया के लॉज है, इंटरनेशनल लॉज के हिसाब से चलता है और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा देता है, लेकिन भारत को इन चीज़ों की समझ नहीं। मोदी सरकार की बेसिकली पॉलिसी है क्या, मकासद क्या हैं? चाइना के साथ जो तनाज़ा हुआ, क्या वो सी पैक को मुतासर करने की कोशिश थी, या वो जो आर्टिकल 370 है उसी का तसलसल था? बुनियादी मकासद हैं क्या? मकसद ये एक, बिल्कुल आपने यही कहा कि मोदी तो का ताल्लुक आरएसएस से है, ये बीजेपी का तो रुकन है नहीं, ये तो आरएसएस का आलाकार है जिसको यहाँ तक पहुँचाया गया। जो इसने गुजरात में कत्लेआम किया था, जिसके बाद इस पर अमेरिका जाने तक पे पाबंदी लगा दी गई थी, उस शख्स को हिंदुस्तान वालों ने अपना प्राइम मिनिस्टर बना लिया। आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है, वियना कन्वेंशन के रूल्स के खिलाफ जा रहा है, सीज फायर माहदे की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है, लाइन ऑफ कंट्रोल पर जिनेवा कन्वेंशन के कवानीन है उनकी खिलाफ वर्जी कर रहा है। इंटरनेशनल कम्युनिटी, आलमी दुनिया स्टेटमेंट्स तो देती है, बयान तो आते हैं, लेकिन उस तरह से कोई रद्दमल नहीं आता। हाँ, ये देखें सबसे बड़ी बात है कि आजकल की दुनिया जो है ना वो मतलब की दुनिया है, और इकनॉमिकली आप देखें कि इंडिया एक बहुत बड़ा मुल्क है, 1 अरब 33 करोड़ के करीब उसकी आबादी है, तो उनके अपने बिजनेस इंटरेस्ट हैं उनके साथ। अब यूरोपियन ममालिक देख लें, आप अमेरिका देख लें, या इवन आप मिडल ईस्ट कंट्रीज़ को भी देख लें जो कि इस्लामी मुल्क हैं, उनके भी जो बिज़नेस इंटरेस्ट हैं वो इंडिया के साथ है। तो इन लोगों ने, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है कि पहले तो आपने देखा है कि 9/11 के बाद इंडिया ने पाकिस्तान को इतना आइसोलेट कर दिया था कि इवन हमारी मिडल ईस्ट कंट्रीज़ तक हमारी बात नहीं सुनती थी। हमारे इतने अच्छे रिलेशंस नहीं थे। वो चाइना के साथ भी जो है पंगे कर रहा है, वो नेपाल को भी तंग कर रहा है, वो पाकिस्तान में भी गड़बड़ कराना चाहता है, बलूचिस्तान में कोई ना कोई शरारत के बारे में वो सोचता रहता है। तो ये एक बड़ी वही आरएसएस वाली सोच है, हिंदुत्व जो है वो लाना चाह रहे हैं अपना इंडिया के अंदर। लेकिन इंडिया एक सेकुलर कंट्री है और मुझे पूरी उम्मीद है कि वहाँ के जो पढ़े लिखे लोग हैं वो इनकी इन हरकतों से खुश नहीं होंगे, और आने वाले दिनों में मोदी को इंडिया के अंदर ही एक बहुत बड़ा टफ टाइम देखना भारत कोरोना की आड़ में अपने मजमूम मज़ाइम की तकमील में लगा हुआ है। जी। इंटरनेशनली कोरोना की वजह से सिचुएशन बड़ी तब्दील हुई है। ये तो कोरोना की वजह से हम इंटरनेशनल कम्युनिटी पर बात कर रहे हैं कि नहीं इस तरह से बात हो पा रही, इससे पहले भी इंटरनेशनल कम्युनिटी खामोश थी, लेकिन इंटरनेशनली सिचुएशन बड़ी तब्दील हुई है। इकोनॉमिकली अगर देखा जाए तो भी सिचुएशन तब्दील होगी, ऑयल प्राइसेस नीचे चली गई। अब पाकिस्तान में भी ऑयल प्राइसेस नीचे आ गई। अब कहा यह गया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जब कम होती हैं तो एक आम आदमी को भी रिलीफ मिलता है, कहीं ना कहीं पॉलिसीज डिफरेंट होती हैं, महंगाई कम हो जाती है। अब पेट्रोल फिर 7 रुपये सस्ता हो गया है। इसके बाद
عوام کو امید ہے کہ انہیں کوئی ریلیف ملے گا. پیٹرول سستا ہو رہا ہے لیکن مہنگائی کم نہیں ہو رہی. اب میں آتا ہوں ٹیڈی دل پر. آپ نے ٹیڈی دل کی بات کی. دیگر ممالک میں ٹیڈی دل کا خطرات تھا, وہاں پر حملوں کی زد میں آ رہے تھے. مطلب پاکستان بھی حملوں کی زد میں آ رہا ہے. پاکستان میں دیگر ممالک اس پر باقاعدہ طور پر بجٹ رکھتے ہیں کہ جب اس طرح کی صورتحال ہو تو ہیلی کاپٹر اسپرے کے حوالے سے ٹیمز تشکیل دی جا سکیں. پاکستان میں یہ معاملہ ہائی لائٹ اب ہوا ہے یا شدت اب اختیار کی ہے اس معاملے میں؟ اس میں دو چیزیں. پچھلے دنوں NLC کی میٹنگ تھی, وہاں پہ میں بھی گیا ہوا تھا, اور آپ کے جو انچارج ہیں یہاں پہ ندیم رضا صاحب وہ بھی تھے, اور کچھ اور سینئر صحافی بھی تھے, تو انہوں نے اس کے اوپر بریفنگ دی. اس میں معاملہ یہ کہ لاسٹ ٹائم جو ٹڈی دل نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا دیٹ واز 1999. 1999 میں اس کی ساری تیاری کی, جہاز خریدے گئے, اسپرے خریدے گئے. اس کے بعد سے کیونکہ ٹڈی دل کا حملہ نہیں ہوا تو وہ جہاز بھی خراب ہونا شروع ہوئے. وہ وہاں پہ کچھ 26-27 کے قریب ٹوٹل لوگ تھے جو اس میں کام کر رہے تھے, تو یہ بالکل خاموشی سے ہو کے بیٹھ گئے تھے. اور یہ ٹڈی دل کا جب حملہ جنوری میں ہوا ہے تو اس کے بعد سے گورنمنٹ نے ایکشن لینا شروع کیا, اور ابھی تک تقریباً یہ 26 جہاز لے چکے ہیں. دیر ضرور ہو گئی ہے, لیکن یہ ٹڈی دل کو ایسے لیا جاتا ہے کہ یہ ٹڈی دل آ رہا ہے اور آپ ان پہ اسپرے کر دیں. یہ ایسے نہیں ہوتا, یہ بہت ہی خطرناک کام ہوتا ہے. یہ آپ کو افریقہ کی طرف سے ان کی پوری کروڑوں کی تعداد میں یہ آتے ہیں, اور یہ ان کی ریپروڈکشن بہت تیز ہوتی ہے. ان کو آپ صرف مار اسی وقت سکتے ہیں جب یہ کہیں پہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں. اگر یہ فصلوں کے اوپر موجود ہیں تو آپ وہاں سپرے نہیں کر سکتے, کیونکہ ٹڈی دل کے ساتھ وہ فصل بھی تباہ ہوگی اور اس زمین میں 2-4 سال دوبارہ فصل نہیں ہو سکے گی. تو یہ بڑا ایک مشکل کام ہوتا ہے جب ٹڈی دل خاص طور پہ ریگستانی علاقوں میں جا کے سیٹل ڈاؤن ہوتے ہیں, وہاں پہ ان کے اوپر سپرے کیا جاتا ہے. یا یہ کچھ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ بنجر علاقہ ہوتا ہے, وہاں پہ جب یہ سیٹل ہوتے ہیں تو وہاں پہ ان کے اوپر سپرے کیا جاتا ہے. اور NLCC اس وقت ٹوٹلی اس کے اوپر کام کر رہی ہے. کچھ ورلڈ بینک کی طرف سے بھی ایڈ آئی ہے, کچھ ہمارے وزارت خزانہ نے بھی پیسے دیے, تو اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ ہم ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں. ابھی یہ ٹڈی دل ایسی کروڑوں کی تعداد میں جب آتا ہے تو آپ اس کے ساتھ فائٹ نہیں کر سکتے کہ آپ نے کوئی برسٹ مارا اور یہ سارے ختم کر دیے. اس کے ساری چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. اور آج کل آپ نے دیکھا کہ بارشوں کا موسم پاکستان میں بہتر ہوا ہے, تو جب گرینری زیادہ ہوتی ہے تو یہ پھر آگے موو نہیں کرتی, یہ اسی علاقے میں ٹھہری رہتی ہے. تو گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہے, فوج بھی اس میں شانہ بشانہ گورنمنٹ کے کام کر رہی ہے, اور اس پہ اس سے نمٹنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. صومالیہ, ایتھوپیا, یہ وہ ممالک ہیں جو اس سے متاثر ہوئے, اور سب سے زیادہ قازقستان متاثر ہوا ہے. ان ممالک نے اس پر کس طرح سے قابو پایا, اور ہمیں بھی وہ میجرز لینے چاہیے؟ یہی سپرے اور یہی طریقہ کار تھے وہاں پر بھی. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب یہ ٹڈی دل کا واقعہ ہوتا ہے یا ملکوں میں آنا شروع ہوتا ہے نا, تو یہ ایک ملک دوسرے ملک سے کوارڈینیشن شروع کر دیتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ ٹڈی دل سے پہلے جو ہے وہ کرونا نے ساری سپیس جو ہے نا وہ لے لی, اور لوگ کرونا کی طرف زیادہ متوجہ ہو گئے اور ٹڈی دل کی طرف زیادہ جو ہے وہ اپنا دھیان نہیں دے سکے. نہیں تو دوسرے جیسے ایران کی طرف سے ٹڈی دل بہت بڑی تعداد میں بلوچستان میں داخل ہوا, یہ سہارا افریقن کنٹریز کی طرف سے آ رہا ہے, آپ کی مڈل ایسٹ کنٹریز کی طرف سے ٹڈی دل جو پاکستان میں آیا ہے. تو بر وقت جو ہے وہ ہم اس کا کوئی انتظام نہیں کر سکے تھے, لیکن اب جو ہے وہ اس وقت اس کو ٹیک کیئر کیا جا رہا ہے. پورا ایک سیل بنا دیا گیا جو اس کے اوپر کام کر رہا ہے. اچھا, 60s میں ہمارا ایک ادارہ بنا تھا پلانٹ اینڈ پروٹیکشن فار لوکسٹ کنٹرول, وہ کوئی کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا؟ اور ساتھ ہی ساتھ کیا اس کا کوئی سیزن ہوتا ہے کہ اس سیزن میں ٹڈی دل کا حملہ ہوگا؟ ابھی NDMA نے کہا ہے کہ ایک بہت بڑا سیلاب آنے والا ہے ٹڈی دل کا, تو اس سے پہلے پرائر کیا اقدامات کیے جاتے ہیں؟ اس میں پریئر آپ کوئی بھی اقدامات نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ایک جھنڈ کے طریقے سے جو ہے نا وہ پورا ملکوں کے اندر داخل ہوتا ہے. اور میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ جب یہ کہیں پہ سیٹل ڈاؤن ہوتا ہے اسی وقت اگر آپ یہ ہوا میں آ رہا ہے تو آپ کتنے جہاز بھیجیں گے جو ان کے اوپر سپرے کرے گا؟ یہ بہت بڑی تعداد میں آ رہے ہوتے ہیں, اور آپ کا ایک جہاز ایک لمیٹڈ ایریا کے اندر سپرے کر سکتا ہے. تو انتظار یہی کیا جاتا ہے, اس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ جب اپنا کسی کنٹری سے یہ موو کر رہا ہوتا ہے, یہ کنٹری میں آ گیا ہوتا ہے, تو وہ دوسری کنٹری کو انفارم کر دیتے ہیں کہ بھئی ٹڈی دل کا حملہ ہمارے ملک میں ہو گیا, نیکسٹ اسٹیشن آپ کا ملک ہو سکتا ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ فوری طور پہ تیاری کر لیتے ہیں, اور جو ہی ٹڈی دل آتا ہے تو اس کے سپریز وغیرہ کرنا شروع کر دیں, تو اس کی مزید ریپروڈکشن جو ہے نا اس کو روکتے ہیں. اگر آپ تھوڑا سا ڈیلے کر دیں گے تو یہ آپ دیکھیں گے کہ ریگستان میں جا کے یہ ٹیل جو ہے یہ تقریباً 6 انچ تک جو ہے وہ زمین کے اندر جا کے انڈے دیتا ہے, اور پھر وہ اس کی ریپروڈکشن جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ ہوتی ہے. تو اگر پہلے سے انتظام کر لیا جائے تو آپ ان کو
ٹائملی کل کر سکتے ہیں اور ان کی ریپروڈکشن کو روک سکتے ہیں۔ اچھا، ٹڈی دل کے خطرے کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ خوراک کی قلت کا خدشہ پیدا ہو سکتا ہے بہت زیادہ، اور ٹڈی دل جو ہے وہ تقریباً 40,000 لوگوں کی خوراک کھا جاتا ہے، یہ کہا جا رہا ہے، یہ اس ریسرچ کے مطابق چیزیں ابھی رپورٹ جو سامنے ہے اس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے۔